अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। और दोस्तों क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह इधर तो सब ठीक है। अपना सुनाइए, आप लोग ठीक होंगे। आइए, मैं तहसीन जिलानी का एक वीडियो दिखा रहे हैं आपको। उस पर मैं रिएक्शन कर रहा हूँ। ज़्यादा देर का नहीं, 10 मिनट का होगा वीडियो। आपको आप 15 मिनट ज़्यादा दे सकते हैं बस। और हमारे वीडियो को जो है ना थोड़ा ध्यान से देखिए और ये सुनिए ज़रा। और हो सके तो चैनल पे पहली बार आए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए अगर स्टोरी आपको अच्छा लगा तो। ठीक है ना? मैं स्टार्ट करता हूँ। के अंदर ये दस्तूर था कि कोई भी बादशाह बनता था तो 1 साल तक उसकी बादशाहत चलती थी। 1 साल तक बादशाहत चलती थी। उसके बाद वो लोग क्या करते थे कि उस बादशाह को एक जजीरे में छोड़ दिया करते थे, एक भयानक जगह में छोड़ दिया करते थे जब बहुत भयानक भयानक जानवर रहा करते थे और बहुत भयानक जंगल था वो। जैसे ही उसके अंदर वो फेंका जाता था बादशाह, तो वहाँ के दरिंदे जानवर उसको ऐसा खा लेते थे, उसकी हड्डियों को, उसके गोश्त को ऐसा खा लेते थे, पता ही नहीं चलता था कि यहाँ पर किसी को फेंका गया है या नहीं फेंका गया। और उनका दस्तूर ये था कि जब 1 साल गुजर जाती तो फिर वो बादशाह तलाश करने के लिए दरिया के किनारे जाते। दरिया के किनारे जो भी कश्ती पहले आया करती थी, जो भी इंसान पहले आया करता था, उसी को वो अपना बादशाह तस्लीम कर लिया करते थे। और 1 साल उसी बादशाह की रियाया बन के रहते। और 1 साल मुकम्मल होने के बाद वो कह दिया करते थे पहले ही कि 1 साल तक आप बादशाह रहोगे और 1 साल के बाद आपको उसी भयानक जंगल में छोड़ दिया जाएगा। तो वो कहता था ठीक है, कोई बात नहीं है। तो जो बादशाह बनता था उसे 1 साल हुकूमत करने का मौका मिलता था। और वो 1 साल जब हुकूमत करता तो भूल जाता था कि आखिर में मुझे जाना उस भयानक जंगल में है, हमें शिकार उन भयानक जानवरों का होना है, ये भूल जाया करता था। और एंड टाइम पर जब 1 साल गुजरा करता था तो उसे याद आता था तो बहुत पछताया करता था। तो एक दिन ऐसा ही हुआ कि दरिया के किनारे ये सारे लोग पहुंच गए। पिछले बादशाह को इन्होंने भयानक जंगल में फेंका, जानवरों ने उसको खाया। ये लोग वहां से आए, दरिया के किनारे पहुंच गए। क्या करने के लिए? बादशाह तलाश करने के लिए कि जो भी पहली कश्ती आएगी और जो भी इंसान पहला होगा वही हमारा बादशाह होगा। ठीक है, दरिया के किनारे खड़े हो गए। एक कश्ती आई तो अब की आम इंसानों की तरह कोई इंसान नहीं आया था। यह इंसान बड़ा ख़ास था और बहुत ही तजुर्बेकार और बहुत ही नेक, निहायत अच्छा आदमी था। तो ये आया, इसने देखा लोगों को खड़े हुए, लोग इसके पास आए, बोले चलो आप हमारे बादशाह हैं। तो उसने कहा यार कैसे लोग हो, हम एक आम इंसान हैं और हमें अपना बादशाह तस्लीम कर रहे हो, ये तो कोई बात नहीं हुई। कहा नहीं, हमारे यहाँ का दस्तूर ये है कि दरिया के किनारे हम लोग आ जाते हैं, पहली कश्ती पर जो भी पहला इंसान आता है उसको हम लोग अपना बादशाह तस्लीम कर लिया करते हैं। तो आप हमारे बादशाह बन जाइए। लेकिन बादशाह बनने के कुछ रूल हैं। रूल ये है कि 1 साल के बाद आपको उसी जंगल में फेंक दिया जाएगा जहाँ और बादशाहों को फेंका गया है। और उस जंगल में बहुत भयानक भयानक जानवर हैं जो फौरन ही इंसान को खा जाते हैं। उसने कहा तो फिर मैं क्यों बादशाह बनूंगा, मैं कोई पागल इंसान दिख रहा हूँ आप लोगों को? उन्होंने कहा नहीं, आपको बनना तो पड़ेगा, ये हमारे यहाँ का रूल है और आपको बनाया जाएगा। अगर आप इनकार करेंगे तब भी आपको बनाया जाएगा ज़बरदस्ती। लेकिन अगर आप इज्जत से राज़ी हो करके अगर आप बनेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, और अगर आप नहीं चाहेंगे तो हम लोग ज़बरदस्ती आपको बनाएंगे। उसने कहा ठीक है, मेरा भी एक रूल है, आखिर में आप मुझे फेंकोगे लेकिन मैं जो बादशाह बन जाऊं, बादशाह जब बना दिया जाए मुझे, फिर मैं जो कहूँगा रियाया को वो करना पड़ेगा। तो सारे लोगों ने बात तस्लीम कर ली। ठीक है, आप जब बादशाही होगे तो आपकी हर बात मानी जाएगी। तो वो इंसान, उसने कहा ठीक है, मुझे ले चलो महल और मुझे बादशाह बना दो। वो इंसान आया महल में और बादशाह बना दिया गया, बादशाह बन गया। अब वो खाली नहीं बैठा, अब उसे ये फिक्र थी कि आखिर में मुझे उसी जंगल में डाला जाएगा। आज यही समझाने के लिए मैं बैठा हूँ। उसे ये फिक्र थी कि आखिर में मुझे उस जंगल में डाला जाएगा जिसमें बहुत भयानक भयानक जानवर हैं, कि जैसे ही इंसान वहाँ पहुँचता है वो फौरन उस पर टूट पड़ते हैं और उसको खा जाया करते हैं, उसकी हड्डियाँ तक खा जाते हैं। वो इंसान उस आखिरत की फिक्र में लगा रहा कि 1 साल के बाद हमें उसी जंगल में जाना है, तो क्यों ना अब हम उसकी तैयारी कर लें, क्योंकि अभी हम बादशाह हैं, अभी हमारे पास टाइम है। और जब 1 साल पूरा हो जाएगा, बादशाह के मनसब से हमें हटा दिया जाएगा, फिर हमारे पास कोई टाइम नहीं बचेगा। उसने क्या किया, उसने सिपाहियों को बुलाया, सिपाहियों को बुला करके और उसी जंगल में भेजा। कहा वहाँ जितने भी दरख्त हैं सबको काट दिया जाए
اور جتنے بھی جانور ہیں سب کو مار دیا جائے، قتل کر دیا جائے۔ سپاہیوں نے کہا ٹھیک ہے حضور، ہم لوگ جا رہے ہیں۔ وہ جنگل میں گئے، سارے درختوں کو کاٹ دیا، جتنے جانور تھے سب کو قتل کر دیا، مار دیا گیا۔ اب جنگل بالکل صاف ہو گیا، لیکن وہاں پر ابھی کوئی ہریالی نہیں، بالکل بھیانک جگہ ابھی بھی بنی ہوئی تھی۔ اب اس نے اور سپاہیوں کو بلایا اور کہا جاؤ، جتنی بھی وہاں پر وہ جھاڑیاں ہیں، وہ پیڑ ہیں، جو بھی بچے ہوئے ہیں، گھاس پھوس ہے، سب کو صاف کر دیا جائے، سب کو بہترین کر کے بنا دیا جائے، ہریالی لگا دی جائے، ہری بھری گھاس وہاں پر ڈال دی جائے اور بہتر طریقے سے اس کو بنا دیا جائے۔ وہ سپاہی گئے وہاں پر، انہوں نے جتنی جھاڑیاں تھیں، کانٹے وغیرہ پڑے تھے، سب کو صاف کر کے ہری بھری گھاس لگا دی، پھولوں کے گملے رکھ دیے، پھول لگا دیے، بالکل ایک دم بہت بہترین طریقے سے پارک بنا دیا۔ اب بادشاہ نے اور سپاہیوں کو بلایا اور کہا جاؤ مستریوں کو ڈھونڈو اور وہاں پر لے جاؤ، وہاں پر ایک شاندار محل بناؤ۔ سپاہی گئے، مستریوں کو ڈھونڈا گیا تو وہاں پر ایک بہت شاندار محل بنایا گیا۔ ابھی 1 سال نہیں گزرا تھا، لیکن یہ جو بندہ اب کی آیا تھا، اس نے اپنی پوری تیاری مکمل کر لی کہ یار ہمیں اس جگہ نہیں رہنا ہے، ہمیں جانا کہاں ہے، ہمیں وہاں جانا ہے، ہمارا ٹھکانہ یہاں نہیں ہے، ہم صرف 1 سال کے لیے یہاں پر آئے ہیں۔ 1 سال کے بعد ہمیں اسی جھاڑی، اسی جنگل، اسی بھیانک جگہ میں ڈال دیا جائے گا جہاں وہ درندے ہیں، وہ جانور ہیں۔ ابھی اس کی بادشاہت تھی، 1 سال ہونے سے پہلے اس نے اسی جگہ کو بالکل صاف کروا دیا، اس جنگل کو کٹوا دیا، اس کے بھیانک جانوروں کو مروا دیا اور وہاں پر ایک بہت عالیشان محل تیار کروا دیا۔ اب جب 1 سال ہوئی تو ادھر لوگوں نے اس کو نکال دیا، لائے ہتھکڑی، لائے زنجیریں، لائے اور اس کے ہاتھ باندھنے لگے۔ کہ ہمارے یہاں کا یہ دستور ہے کہ جب بھی یہاں سے بادشاہ کو ہٹایا جاتا ہے، بادشاہ کو بادشاہت کے منصب سے ہٹایا جاتا ہے، تو ہاتھوں میں زنجیریں پکڑ کر اس کو جکڑ کر اسی جگہ پر چھوڑ دیا جایا کرتا ہے، اس لیے کہ وہ جانے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے۔ تو اس نے کہا یار تم ہاتھوں میں زنجیریں کیوں ڈال رہے ہو، ہاتھوں کو جکڑ کیوں رہے ہو، ہم تو جانے کے لیے تیار ہیں، چلو ہم تو خوشی خوشی وہاں جانے کے لیے تیار ہیں۔ اب یہ خوشی خوشی اسی محل میں داخل ہو گیا اور آرام سے وہاں رہنے لگا۔ اب وہاں کوئی نہ درندہ تھا، نہ جانور تھا، نہ بھیانک جنگل تھا، کسی چیز کا خوف نہیں تھا۔ بس یہی بات سمجھ لیجئے، یہی بات سمجھانا چاہتا ہوں کہ انسان جب دنیا میں آیا، اس انسان کو کیا فکر تھی کہ اس کو 1 سال کے بعد اسی جنگل میں ڈال دیا جائے گا جہاں جانور کھا جائیں گے۔ اس کو یہ فکر تھی اور اسی فکر میں رہا یہ کہ یہاں نہیں رہنا ہے، ہمیں رہنا وہاں ہے۔ ابھی آپ دیکھ لو، جو باہر کام کرنے کے لیے جاتے ہیں، دہلی، ممبئی یا سعودی، دبئی، قطر، عمان، کہیں بھی جائیں تو وہاں کیا کرتے ہیں، چھوٹا سا کمرہ لیتے ہیں اور رہنے لگتے ہیں۔ اگر کوئی ان سے پوچھے کہ بھائی صاحب آپ اتنے چھوٹے سے کمرے میں یہاں کیسے رہتے ہو، آپ ایک بڑا گھر لے لو، اس میں آرام سے رہ لو گے، تو ان کا جواب پتہ ہے کیا ہوتا ہے، بھائی ہم یہاں کام کرنے کے لیے آئے ہیں، ہم یہاں کام کر رہے ہیں، ہمارا گھر کہیں اور ہے، ہم یہاں پر اس لیے رہتے ہیں اس چھوٹے سے کمرے میں، ابھی ہم یہاں پر کام کر رہے ہیں، جب ہمارا کام یہاں سے پورا ہو جائے گا تو ہم پھر اپنے گھر کو واپس چلے جائیں گے۔ یہی بات سمجھ لیجئے کہ انسان جب دنیا میں آیا ہے تو کیا کرنے کے لیے آیا ہے، اللہ کی عبادت کرنے کے لیے آیا ہے۔ اللہ نے بھیجا کس لیے، اپنی عبادت کے لیے۔ اور یہ جو گھر ہے نا یہاں پر، یہ ہمیشہ رہنے والا نہیں ہے۔ ہماری جو زندگی ہے یہ ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، ہم ہمیشہ نہیں رہیں گے۔ اس دنیا میں ایک امتحان ہو رہا ہے، ایک امتحان دینے کے لیے ہم لوگ آئے ہیں۔ اب کون امتحان میں پاس ہوتا ہے، کون فیل ہوتا ہے، یہ اس پر چھوڑ دو۔ دنیا میں نہیں رہنا ہم کو، اس کو معلوم تھا کہ اس کو اس محل میں نہیں رہنا، 1 سال کے بعد اسی جھاڑی، اسی جنگل میں اس کو جانا ہے، تو اس نے اپنا محل تیار کر لیا۔ ہم لوگوں کو بھی چاہیے کہ اللہ نے ہمیں جب دنیا میں بھیجا ہے تو ہماری زندگی ہمیشہ نہیں رہنے والی، ہمارا یہ دنیا والا گھر ہمیشہ رہنے والا نہیں ہے، تو یہاں کی فکر چھوڑ کر کے آخرت کی فکر کرو، جہاں ہمیں ہمیشہ رہنا ہے وہاں کی فکر کرنی چاہیے۔ اگر کوئی کہتا ہے بھائی تیرا گھر اچھا نہیں ہے، تو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے آپ کو شرمندہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ہمیں یہاں ہمیشہ نہیں رہنا ہے، ہمیں یہاں سے جانا ہے۔ جیسے کہ مسافر جہاں پر جاتا ہے تو کچھ دنوں کے لیے رکتا ہے، کچھ دنوں کے لیے ٹھہرتا ہے۔ کام کرنے والے باہر جاتے ہیں تو کچھ دنوں کے لیے وہاں ٹھہرتے ہیں، چھوٹے سے گھر میں، چھوٹے سے کمرے میں رہتے ہیں، اس لیے کہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمیں واپس گھر جانا ہے۔ تو یار ہم لوگ دنیا میں آئے کس لیے ہیں، اللہ کی عبادت کرنے کے لیے آئے ہیں۔ ہمارا یہاں امتحان چل رہا ہے، کون نیک عمل کر رہا ہے، کون برائی کر رہا ہے، کون گناہ کر رہا ہے، یہ فرشتے سب نوٹ کرتے ہیں، فرشتے سب لکھتے ہیں۔ اور اللہ پاک کو نیند نہیں آتی، اللہ پاک کو اونگ نہیں آتی، لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، اسے نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے، یہ نظام اللہ چلا رہا ہے۔
ज़मीन पर भी अल्लाह की हुकूमत है, आसमानों पर भी अल्लाह की हुकूमत है। देखे होंगे, बहुत अच्छा वीडियो लगा होगा आपको। हर इंसान को जाना होता है इस दुनिया छोड़ के, कुछ दिन का दुनिया का पल है, बस जी रहे हैं। बस गुजारिश है सभी नमाज पढ़े इंशाअल्लाह, और अच्छा काम करें ताकि अच्छा अमल लेके जाए सभी ऊपर। जाना हर इंसान को है। अगर ये मेरा वीडियो का रिएक्शन कैसा लगा, ये रिएक्शन के ऊपर आप कमेंट करके जरूर बताइए, और हमारे जो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक जरूर करें, और कमेंट में अल्लाह अकबर जो लिख दें। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम।